बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूज़, राना सोहेल टोरंटो से हाजिर खिदमत है। आज का प्रोग्राम बुनियादी तौर पर तो वो ईरान के ऊपर ही होगा, लेकिन ये मेरी ज़ुबानी नहीं होगा, ये उनकी ज़ुबानी होगा। मैं कुछ लोगों के पास बैठा था, वो लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, और ये वो लोग थे जिनके बारे में आम तौर पर ये हम लोग सोचते हैं या मेरे जैसे लोग सोचते हैं कि भी इनका क्या काम है, ये सिर्फ मेहनत मजदूरी करते हैं। सोचना काम तो दानश्वरों का है, इंटेलेक्चुअल्स का है, और इस तरह पढ़े लिखे तबके का है, तो इनका क्या काम है। तो मैं जिनके पास बैठा था पढ़े लिखे, तो वो भी यकीनन होंगे जो जिस तरह की वो बातें कर रहे थे, लेकिन उनका काम या हालात के ऐसा लग रहा था कि ये फैक्ट्री में काम करने वाले या किसी गराज में काम करने वाले या वेयर हाउस में काम करने वाले हैं, जिनका काम ये है कि सिर्फ अपना काम करना और अगले दिन फिर जॉब पे आना, 9 to 5 करना और जाके सो जाना। तो उनकी बातें सुनकर मैं हैरान हो गया। मैं टिम हॉर्टन में कल इफ्तारी के बाद बैठा था। टिम हॉर्टन यहाँ पर एक चेन है कॉफ़ी की, टोरंटो में या कनाडा, ऑल ओवर द कनाडा ही। तो जिस तरह पाकिस्तान में जगह जगह वो चाय की दुकानें खोखे खुले होते हैं, यहाँ पर हर जगह पे ये खुले होते हैं, और सब लोग यहाँ पे ज़्यादातर लोग चाय या कॉफ़ी यहीं से लेते हैं। तो वहाँ पे बैठा था, तो 3 दोस्त बैठे हुए थे आपस में। तो उनकी गुफ्तगू ज़रा सुनिए। जब मैं उनके पास बैठा तो गुफ्तगू ये हो रही थी कि अब जी अमेरिका ने वहाँ से निकल जाना है, अब अमेरिका भाग जाएगा ईरान से। अमेरिका ने अपना, तो दूसरे ने कहा कैसे भाग जाएगा, कि वो तो ये भी कर रहा है, वो तो ये भी कर रहा है। तो पहले लड़के ने कहा, उसने कहा नहीं जी अब अमेरिका वहाँ से भाग जाएगा। देखे ना, उसने कह दिया ना कि वो हमने उसका एटमी रिएक्टर तबाह कर दिया है ईरान का, जिस पर यूरेनियम वगैरह थी, जो एटम बना रहा था, हमने तबाह कर दिया। 5000 पाउंड वजनी हमने वहाँ पर बम गिराया और वह सारा तबाह कर दिया है। तो ये आपस में वो गुफ्तगू कर रहे थे। तो सरदार जी ने कहा, उसने कहा हाँ हाँ हाँ, इससे पहले ना वो अपना बैरी बेड़ा भी तो निकाल के ले गया था ना। उसने कहा जी कि वहाँ पर उसमें फायरिंग हुई थी और उसके लॉन्ड्री रूम में आग लगी थी खबरों के मुताबिक, लेकिन वो डिस्कस कर रहे थे हाँ जहाँ पहले वो अपना बैरी बेड़ा भी निकाल के ले गया। और तीसरा आदमी वहाँ पर ये बोला, उसने कहा देखे ना जी, इसको सबसे बड़ी जो ग्राउंड अप मिली है वो मिली है उसकी, उसे नाम नहीं आता था, वो जो कैंट की बात कर रहा था, जो इनका डायरेक्टर थे काउंटर टेररिज्म सेंटर का, जिसने रिज़ाइन किया परसों के, ये हमारी जंग नहीं है, ये इसराइल की जंग, हम क्यों लड़ें। तो वो साहब ये दलील दे रहे थे। उसने कहा जी आपकी बात बिल्कुल ठीक है, अमेरिका वहाँ से भागने की तैयारी कर रहा है, इसने कुर्बानी का बकरा उसको बनाया, अपने डायरेक्टर को, उसके मुंह से ये बयान खुद दिलवाया है। ये वो शख्स बात कर रहा है जिसके बारे में हम ये कहते हैं नहीं दुनिया का क्या पता। वो कह रहा है उसके मुंह से खुद बयान दिलवाया है कि जनाब ये हम इसराइल की जंग लड़ रहे हैं, क्योंकि ये बात वो ट्रंप खुद नहीं कर सकता था। तो अब ये ट्रंप को ग्राउंड मिलेगी, मेरे लोग, मेरे अफसर, सारे लोग मेरे ख़िलाफ़ हो गए हैं, भाई जी इसराइल साहब मेरी जान छोड़ो तो मुझे वापस जाने दो। तो कह रहा है जी अब ये वहाँ से बैकआउट करेगा। और जिस तरह इसने अफ़गानिस्तान से किया था, वो कह रहे थे कि जिस तरह इसने अफ़गानिस्तान से किया था, हमने जी उसामा को पकड़ लिया, पकड़ के मार दिया, मार के गिरा दिया, वो उसामा ना हो गया लून का, वो हो गया क्या कहते हैं नमक का, वो क्या कहते हैं गट्ठा या जो कुछ भी, तो वो समंदर में फेंक दिया। वो कह रहे जी इसने बहाना बनाना वापसी का, उसको बहाना मिल गया कि मेरा जनाब अफसर नाराज़ हो रहे हैं, मेरी फ़ौज नाराज़ हो रही है कि हम इसराइल की जंग नहीं लड़ेंगे। तो ईरान के अंदर हम क्या कर रहे हैं, ईरान से हमने फतेह कर दिया, उसका जो एटॉमिक रिएक्टर था हमने तबाह कर दिया, बाकी बचा ही क्या ईरान के पास, सारा तबाह कर दिया। वो कह रहा है जी 100% आपकी बात दुरुस्त है कि ये वहाँ से भागेगा। अच्छा, ये बात करते करते वो दरमियान में दूसरी बात पे आ जाते। वो कहते हैं, एक आदमी कहता है यार ईरान वैसे है बड़ा चालाक। उसने कहा जी कैसे चालाकी, क्या चालाकी की उसने। तो जिस तरह वो इस तरह से बात कर रहे थे, तो मैं थोड़ा सा और करीब होकर बैठ गया ना। तो मैंने कहा ज़रा, बाकी लोगों की भी आवाज़ों का शोर आ रहा था, तो और करीब। वो कहने लगा ईरान बड़ा चालाक है, ईरान ने इतनी चालाकी की, अपने ना डॉलर स्टोर वाले मिसाइल चलाए, डॉलर स्टोर वाले मिसाइल चलाए, और उसके जनाब हज़ारों लाखों डॉलर वाले जो ना इंटरसेप्टर, वो आते थे उसको रोकने के लिए, और एक माड़ा सा मिसाइल जाता था और उसके हज़ारों का इंटरसेप्टर उस पर लग के तो उसको तबाह कर देते थे एक दूसरे को। तो इसकी तो बड़ी कम खर्चे के ऊपर बड़ी महंगी महंगी चीज़ें उनकी तबाह कर रहा है। ईरान तो चाहेगा कि ये जंग लंबी हो, अब अमेरिका ही भागेगा। तो उसने कहा जी दूसरा जो बात भी था, शायद उसका ताल्लुक कोहार से था या कहाँ से था, बातों के अंदर लहजे से लग रहा था। वो कह रहा जी इसने तो अपनी ना लिप्पो गुड्डी के साथ ना
چھوٹی سی پتنگ کے ساتھ اس کے بڑے بڑے گڈے جو ہیں وہ اڑا دیے، لمبا پیچ کر کے تو ہاتھ سے چھوڑ دی، اور وہ بندہ پتنگ باز لگ رہا تھا، لمبا پیچ کر کے ہاتھ سے ڈور چھوڑ دی، لو بیٹا اب روتے رہو پیٹتے رہو، اس کی لمبی اور مہنگی گڈی اور اس کی مہنگی ڈور گئی، اس کا کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں، مومی لفافے والا گڈا گیا۔ تو اس طرح کی باتیں کر رہے تھے۔ اس کے بعد اس نے جناب ایک اور بڑی بات کی افغانستان کے اوپر جو پاکستان کا اٹیک ہوا۔ اس نے کہا جی افغانستان میں جو پاکستان کا اٹیک ہوا ہے ان میں سے ایک بندہ کہنے لگا، اس نے کہا یار میں نے تو سنا ہے کہ وہ بچے مار دیے ہیں وہاں پر، وہ پتہ نہیں کتنے 400 لوگ وہ مار دیے ہیں۔ تو جو پاکستانی لڑکا تھا وہ کہنے لگا، اس نے کہا نہیں 400 لوگ نہیں مارے ہیں، اور نہ وہاں پر وہ ہے، یہ تو اسلحے کا ڈپو تھا، وہ اسلحے کے ڈپو پہ اٹیک ہوا ہے۔ وہ بنگالی بچہ کہنے لگا نہیں میں نے تو سنا ہے کہ وہاں پر کوئی ریہیبلیٹیشن سینٹر تھا۔ اس نے کہا کوئی ریہیبلیٹیشن سینٹر نہیں تھا، وہ اسلحے کا ڈپو تھا۔ تو سردار جی مداخلت کرتے ہیں، سردار جی کہتے ہیں یہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، وہاں پر اسلحے کا ڈپو تھا۔ آپ نے وہ CNN پہ ویڈیو دیکھی ہے، اتنی بڑی آگ نکلی تھی، اتنی بڑی آگ کوئی ریہیبلیٹیشن سینٹر سے نکلتی ہے جہاں پر بم گرے، وہاں پر تو ہوا تھوڑا سا نکلا تو ختم ہو گیا، وہاں پر تو دھواں زیادہ ہوتا ہے، یہاں پر تو آگ کے شعلے ہی شعلے تھے۔ تو یہ اسلحہ سینٹر ہی تباہ کیا ہے پاکستان نے، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ بھئی میں تو حیران ہو گیا ان کی باتیں سن کے اور ان کی دلیلیں سن کے۔ یہ میں نے بھی آخر میں تھوڑی سی ان سے بات کی، وہ کیا بات کی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب بات یہ آ گئی جناب علی ریجانی صاحب کی، وہ ان کی شہادت کو بھی ڈسکس کیا۔ انہوں نے کہا جی بندہ نے اگر لڑائی لڑنا سیکھنا ہو یا کوئی قوم ہے تو دیکھنی ہو تو ایران کی قوم ہے۔ تو آپس میں جس طرح وہ کر رہے تھے، اس نے کہا جی ایرانی ان کے جو پہلے تھے کمانڈر، انہوں نے کہا جی میں نے زمین کے اندر چھپ کے نہیں مرنا، زمین میں تو جانا ہے، میں نے مرنے کے بعد زمین میں کے اندر میں مرنے سے پہلے کیوں جاؤں، میں زمین کے اوپر رہوں گا، جدھر میری فیملی ہے ادھر میں رہوں گا، جدھر میرے عوام ہیں لوگ ہیں وہ ہیں میں ادھر رہوں گا۔ تو اس طرح کی وہ باتیں کر رہے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی ابھی جو کل ہوا ہے ان کے جو ملٹری آفیسر ہیں، جو اسپیکر بھی رہے ہیں، پولیٹیشین بھی رہے ہیں، تو علی ریجانی اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت، انہوں نے کہا جی سیم یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ٹھیک ہے موساد کی انٹیلیجنس بہت ہے، لیکن ان کی بہادری یہ ہے کہ یہ عوام میں بازاروں میں گلیوں میں سیدھے پھر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی مارو مرنا تو مر جانا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا ان کی ڈسکشن کے اندر، وہ خود ہی کنکلوژن بھی دے رہے ہیں، انہوں نے کہا جی اس کا فائدہ یہ ہوا کہ لوگوں کے اندر کانفیڈنس آیا، انہوں نے کہا یار ہم نے ڈرنا کیوں ہے، کس سے ڈرنا، میرے بڑے بڑے مر رہے ہیں یہاں پر، ہماری جان کیا چیز ہے، اگر ان کی اتنی قیمتی جان ہے وہ وطن پہ قربان کر رہے ہیں تو ہم کیا چیز ہیں۔ تو یہ ان کی باتیں سن کے میں بڑا حیران ہوا۔ اب جب میں نے دیکھا کہ وہ اپنا سارا سامان اکٹھا کرنے لگے، اپنے وہ والٹ وغیرہ پکڑ لیا، بیگ پکڑ لیا، تو اب نکلنے لگے ہیں، تو میں تھوڑا سا پاس گیا، میں نے ہیلو ہائی کی ان سے، انہیں بتایا، انہوں نے کہا جی ہم دیکھ رہے تھے کہ آپ بڑی دلچسپی سے سن رہے ہیں مگر آپ بولے نہیں۔ میں نے کہا جی آپ باتیں اتنی اچھی کر رہے تھے کہ میں کیوں مداخلت کرتا اس میں تو سن کے بڑا مجھے اچھا لگا، اور میں آپ کی تمام باتوں سے متفق ہوں، آپ نے بڑے اچھے دلائل دیے، بڑی اچھی گفتگو کی۔ تو ادھر ادھر پوچھنے کے بعد تو میں نے کہا جی یہ آپ شوق ہے یا کب سے کر رہے ہیں؟ تو وہ جو لڑکا زیادہ بولتا تھا نا، بہت زیادہ، تو میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا جی آپ کب سے یہ انٹرنیشنل پالیٹکس؟ اس نے کہا جی کوئی انٹرنیشنل پالیٹکس نہیں، ہم تو محنتی مزدور لوگ ہیں، یہاں پر کینیڈا میں آئے ہوئے ہیں، تو سیاست سے ہمارا تعلق ہی کو نہیں ہے، یہاں پر بھی ووٹ ہوتا ہے تو ڈال دیتے ہیں، ادروائز سیاست میں اتنا نہیں لیتے ہیں۔ یہ تو ٹرمپ کا بیڑا غرق ہو، اس نے ہمیں شعور دلا دیا، یہ ٹرمپ کی وجہ سے ہمیں شعور آیا کہ جو اس نے حماقتیں کی ہیں، بیوقوفیاں کی ہیں، اور جو کچھ کر رہا ہے یہ، اس نے ہمیں شعور دلا دیا کہ یہ کر کیا رہا ہے۔ تو سردار جی نے کہا، سردار جی کہنے لگے کہ کھوتا جنی دیر لت نہ مارے انہیں دیر تک اگلے نے بھی سمجھ نہیں آتی، تو یہ گدھا جب تک ٹانگ نہ مارے دوسرے کو بھی سمجھ نہیں آتی، تو گدھے نے ٹانگ مار کر ان کو شعور دلایا ہے۔ تو میں ان کی شعور کی اصطلاح کو میں نے اور بھی زیادہ انجوائے کیا، تو میں نے کہا میں یہ جوں کا توں یہ پوری کی پوری ان کی گفتگو آپ تک پہنچا دوں۔ آپ کو اب کیسی لگتی ہے، کس طرح سے لگتی ہے، اس پر ضرور اپنا رد عمل دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت، اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ان قریب عید آنے والی ہے، اللہ تعالیٰ بابرکت اور خیر و عافیت سے گزارے۔ خدا حافظ۔